नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। क्यों ना हो मुमताज़ दीन इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, क्यों ना हो मुमताज़ दीन इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, उधर मज़हब किताबों में इधर कुरान सीनों में। मेरे नहायती मुकर्रम मोहतरम भाइयों, दोस्तों, साथियों और उलमाए किराम और नहायती काबिल एहतराम मेरी माओ, बहनों, बेटियों, मैं सबसे पहले इस मस्जिद की इंतज़ामिया और नौजवानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने आज की इस महफ़िल का इनेकाद किया है। अल्लाह ताला उनकी इस मेहनत को कबूल व मंजूर फरमाए और दीनी कामों में बढ़ चढ़ कर मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान हकीम के नुज़ूल का कुरान पाक में मुख्तलिफ़ मुकामात पर तज़किरा किया है। जो मैंने आपके सामने कुरान हकीम की आयत का कुछ हिस्सा तिलावत किया है, इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान हकीम का नुज़ूल का महीना जो है रमज़ान, उसका ज़िक्र किया, क्योंकि ये मौजू है अज़मत कुरान का। तो मैं आपके सामने सिर्फ 2-4 बातें रखूँगा। रमज़ान का महीना जब आता है तो आप उलमाए किराम से ये सुनते हैं कि हर नेकी जो है वो 70 गुना बढ़ा दी जाती है। एक नफल पढ़ने का सवाब जो है वो फ़र्ज के बराबर हो जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि ये क्यों होता है? महीने और भी बहुत सारे हैं। रबीउल अव्वल का महीना है जिसे हमारे दोस्त, हम भी बल्कि कहते हैं कि इस महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अल्लाह ताला ने रहमतुल लिल आलमीन हमें अता फरमाए इस महीने में। लेकिन रबीउल अव्वल के महीने में एक नेकी करना 70 गुना नहीं होती। हज का महीना भी बड़ा मुहतरम है जिसमें हज जैसी इबादत है, और हज करने से इंसान अगर अल्लाह तौफीक दे हज मबरूर हो जाए तो ऐसे हो जाता है जैसे आज ही अपने माँ के बतन से पैदा हुआ। लेकिन हज के महीने में भी एक नेकी करना 70 गुना नहीं होती। रमज़ान के महीने में एक नेकी करने से वो 70 गुना क्यों हो जाती है? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इसलिए कि शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, इसलिए कि इस महीने का ताल्लुक़ कुरान हकीम के साथ है। ये कुरान की अज़मत है, ये कुरान का मुकाम है, कुरान की रिफ़अत है कि अल्लाह ताला ने कुरान के ताल्लुक़ की वजह से इस महीने की एक नेकी को 70 गुना कर दिया। और फिर इसी महीने में एक रात आती, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। एक रात की इबादत 1000 महीने की इबादत से अफजल है। इस्लामी तारीख में रातें और भी बहुत सारी हैं। एक वो रात है जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह असरा में किया, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह ताला अपने बंदे को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक एक ही रात या रात के कुछ हिस्से में लेकिन उस रात का ये मुकाम नहीं। रात वो भी है जिस रात को जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए थे। बड़ी पुरकठिन रात थी, बड़ी मुश्किलात की रात थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने बड़ी तकलीफ़ें उठाईं, लेकिन उस रात का भी ये मुकाम नहीं। लेकिन ये रात
جو رمضان کے آخری عشرے میں طاق راتوں میں آتی ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو توفیق عطا فرما دے، نصیب ہو جائے، تو اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے افضل ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، کہ ہم نے اس رات میں قرآن حکیم کو اتارا ہے۔ اس رات کا تعلق قرآن حکیم کے ساتھ ہے۔ تو بات میں یہ جو سمجھانا چاہتا ہوں قرآن کی عظمت کی، وہ یہ ہے کہ جس چیز کا تعلق قرآن حکیم کے ساتھ ہوتا جائے گا، وہ چیز رفعت پاتی جائے گی، اس کو عظمت ملے گی، اس کو اللہ تعالیٰ علو مقام عطا کریں گے، اور جو چیز قرآن سے دور ہوتی جائے گی وہ تنزیہ کا شکار ہوگی، وہ بے رہروی کا شکار ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے جس زینے میں قرآن کو محفوظ کیا، فی لوح محفوظ، وہ زینہ بھی افضل۔ جس مدینے میں قرآن پاک کو نازل کیا، وہ مدینہ بھی افضل، اور جس سینے میں قرآن کو محفوظ کیا، وہ سینہ بھی افضل۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا، حافظ قرآن آئے گا، عالم دین آئے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک ممبر بلائیں گے، ممبر منگوایا جائے گا اور اس کی تاج پوشی کی جائے گی۔ یہ 5-6 فٹ کے قد کی عزت نہیں ہے، بلکہ اس سے سینے میں جو قرآن ہے اس کی عزت ہے، اس کی عظمت ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو ممبر پہ بٹھا کر اپنے ہاتھ سے اس کی تاج پوشی کریں گے، اس کو تاج پہنایا جائے گا، اور وہ تاج کیسا ہوگا؟ ضوءہ احسن من الشمس، اس تاج کی روشنی سورج کے روشنی سے بھی زیادہ ہوگی۔ اور پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ حافظ قرآن کے ماں باپ کی بھی تاج پوشی کریں گے۔ تو یہ میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، چند منٹوں میں بات جو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ اس کی عظمت یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو جڑتا جائے گا، جو اس کے ساتھ تعلق پیدا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو عظمت عطا کریں گے۔ ورنہ ایک پیپر یہ ہے جو حافظ صاحب کے سامنے پڑا ہے، جس پہ آپ کا پروگرام لکھا ہے، ایک پیپر وہ ہے جو اس میں نیوز پیپر چھپتا ہے، ایک پیپر وہ ہے جس پہ ڈائجسٹ چھپتے ہیں، ایک پیپر وہ ہے جس پہ مختلف طرح کی کہانیاں لکھی جاتی ہیں۔ اس پیپر کا مقام اور ہے، اس پیپر کا مقام اور ہے، اس پیپر کا مقام اور ہے، اور ایک وہ پیپر پڑا ہے جس پہ قرآن حکیم لکھا ہے۔ وہ جو پیپر ہے جس پہ قرآن حکیم لکھا ہے، اس کو لوگ کیوں چومتے ہیں، کیوں آنکھوں سے لگاتے ہیں، کیوں نیچے نہیں گرنے دیتے؟ اس لیے کہ اس پیپر کا تعلق قرآن حکیم کے ساتھ ہو گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کی عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔